बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा हक़ विरासत सीज़न 2 हक़ महर ज़िद्दी इश्क मेरा सीज़न 2 और मुंतहा चौहान किस्त नंबर 23। वो अपने डार्क रूम में था। एक ज़ोरदार झटके से दरवाज़ा खुला और मीर यामीन अंदर दाखिल हुआ। सामने मीर हादी चेयर पर झूल रहा था। मीर यामीन ने कमरे में रोशनी की और सामने अपने जिगर के टुकड़े को बिखरी हालत में देखकर तड़पा, लेकिन इस वक्त ये तड़प वो पसे पर्दा डालकर उसकी जानिब जारहाना अंदाज में बढ़े थे और इसे अपनी जगह से खड़ा करते एक ज़ोरदार थप्पड़ उसके गाल पर रसीद किया था। वो खाली खाली नज़रों से बाप को देखने लगा। क्यों क्यों हादी, क्यों किया ऐसा? क्या ऐसी तरबियत की है आपकी कि आप किसी भी मासूम को यूं तशद्दुद का निशाना बनाओगे? बहुत दर्द था लहजे में, लेकिन मीर हादी चुप था। इस मासूम को आपने हॉस्पिटल पहुंचा दिया? वो इसी काबिल है। अल्फाज भी निकले तो क्या? मीर यामीन ने हैरत से इसे देखा। होश में तो हैं आप? हो क्या गया है? मीर यामीन को आज कोई और मीर हादी लगा था। प्लीज़ बाबा जाएं यहाँ से। और रुख पलट गया। उसकी लाल आंखें मीर यामीन को कुछ गलत होने का एहसास दिला रही थी। हादी, मीर यामीन ने तड़प कर इसे अपनी तरफ मोड़ा था। बताओ मुझे क्या हुआ? कौन सी बात ने रकील्फ पहुँचाई है? क्या हुआ है आपके और आनिया के बीच में? कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं। वो इसे ले जाएं। अब बाबा मुझसे दूर रहें, दूर कर दें इसे मुझसे, या मैं इसे मार डालूंगा या खुद को। बेबसी से वो खुद को छुड़वाते हुए बोला था। मैं रहने भी दूंगा इसे आपके पास। जिस तरह का सलूक किया है ना आपने इसके साथ, उसके बाद इसी में उसकी बेहतरी है कि बाबा कभी भी आप मेरे सामने ना आए। मुड़ते हुए सारे लिहाज बिला ताक रखते हुए लब बीचे बोला था। बाहर निकलता चला गया। मीर हादी, बहुत पछताओगे आप। मीर यामीन की आंखें नम हुई। हेलीकॉप्टर की तेज़ आवाज़ और अचानक से तेज़ रोशनी ने उनकी नज़रों को चुंधिया दिया था। डैड, ज़ेर लब दोहराती हानिया अहान के बहुत पास खड़ी थी। सामने ही बहुत गौरफोर से इब्तिसाम अपने जवानों के हमरा इन तक चलता हुआ आ रहा था। गुड जॉब यंग मैन। आगे बढ़कर अहान को फ़ख्र से गले लगाया, जबकि हानिया एक तरफ होती रुख नीचे कर गई थी। उसकी तरफ तो इसके डैड ने देखा भी नहीं था और ये बात उसके दिल पर लगी थी। अहान ने पलटकर हानिया को देखा। उसके चेहरे की उदासी अहान को ना भाई थी। डैड, अहान चलें। इब्तिसाम ने उसकी बात काटी और इसे लिए अपने साथ आगे बढ़े। हानिया की आंखें पल में मोटे मोटे आंसुओं से भरी थी। चले मैम, एक जवान ने कहा तो वो रुख फेरे आंसू साफ करती हुई साथ होली। हेली में बैठते फिर इब्तिसाम ने हानिया की जानिब एक नज़र भी ना देखा। वो भी तड़प रही थी, जबकि अहान एक नज़र उचती नज़र इस पर डाल लेता था। इब्तिसाम जानता था हानिया को सही सलामत देखकर इसने कितना सुकून का सांस लिया था। अगर इसे खो जाता तो वो इसकी माँ को क्या जवाब देता कि एक ऑफिसर हो के बेटी की हिफाजत ना कर सका, जबकि बेटी ने इसका कितना दिल दुखाया था कि बिना किसी को बताए वो इस खतरे में अपने आप को डाल गई थी। अगर अहान उसके साथ ना होता तो क्या वो बच पाती? यही सोच आते ही वो हानिया से सख्त नाराज़ थे और अच्छी खासी अप्रोच करने वाले थे, और सबसे अहम उसकी शादी का सोच रहे थे कि पानी अब सर से ऊपर चला था। बेटा कैसी हो आप? अब आनिया को जैसे ही होश आया था अपने पास कशिश को पाया। ठीक हूँ मामा। दर्द से नकाहत भरी आवाज़ सुनती कशिश को अपना दिल कटता हुआ महसूस हुआ। अभी उठें मत, आपको चोट आई है। इसे उठता देखकर कशिश घबराई। मामा, इन चोटों का क्या करना है? जो चोट दिल पर लगी है इसके मुकाबले में ये चोट तो कुछ भी नहीं है। अपनी कलाइयों पर नज़र डालते वो हारे हुए लहजे में बोली थी। बेटा ये क्या मीर हादी ने किया है? एक आस थी कि शायद ना कहे। आनिया ने एक दर्द भरी नज़र इन पर डाली थी। इसी लम्हे डॉक्टर अंदर दाखिल हुए। हु आर यू यंग लेडी? आप बहुत प्यार और शफकत से पूछा। बेहतर हूँ, आनिया ने बिना किसी तासुर के जवाब दिया। आप के विक पर कैसे चोट आई? अगला सवाल आनिया को लम्हे वो फिर से याद आने लगे। आंखें आंसुओं से भर गई थी। मैं गिर गई थी, पता ही नहीं चला, वांस पड़ा था। आगे तो इसे टकराई और ये सब कहते हुए सर झुकाया हुआ था, और ये गले पर उंगलियों के निशान। एक तो ये सवाल हुआ। आनिया ने अपने गले को छुपाया। ये उंगलियों के निशान तो नहीं है, वो मच्छर वगैरह कोई काट गया था और तो उसके निशान है। आनिया के चेहरे से साफ वाज़ेह हो रहा था कि कहो वो झूठ बोल रही है। डॉक्टर ने भी ज़्यादा कुरेदना मुनासिब नहीं समझा था। कुछ ज़रूरी हिदायत करता हुआ बाहर निकल गया था। मैं मीर हादी को कभी माफ़ नहीं करूँगी, कशिश ने रोते हुए कहा। मामा, मुझे अपने घर जाना है, आनिया ने अपने एहसास साफ़ करते हुए कर्ब से कहा था। आनिया, मेरी बेटी आप हो, मैं आपको कहीं जाने नहीं दूँगी। हादी की तरफ से मैं माफ़ी मांगती हूँ, लेकिन प्लीज़ जाने की बात मत करो। कशिश उसके पास बैठते हुए बोली। तो आनिया को इनको इस हालत में देख के दुख हुआ था। डोंट वेरी मामा, किसी से कुछ नहीं कहूँगी, बस अभी मैं मीर का सामना नहीं करना चाहती। धीरे से अपना मुद्दा बयान किया। बेटा, मीर हादी को आपका बाल भी नहीं देखने दूंगा अब मैं, और जब तक वो माफ़ी नहीं मांगेगा अपने किए की।
اسے آپ کے پاس آنے کی قطعی اجازت نہیں دوں گا، یہ وعدہ ہے میرا آپ سے۔ اچانک سے میر یامین کے آنے پر وہ دونوں چونکی تھی۔ ان کے لہجے میں بلا کی سختی تھی۔ ہانیہ کی ان کو مانتے ہی بنی تھی، لیکن اس نے دل میں عہد کیا تھا کہ وہ اس راز کو جان کر رہے گی کہ جو اس کی زندگی پہ بے اثر انداز ہو رہا ہے، جبکہ اس کی کوئی غلطی بھی نہیں۔ تو کیوں میر ہادی اس کے ساتھ اس طرح سے کر رہا ہے؟ کیا یہ سب ڈیزرو کرتی ہے؟ کل ہی وہاج کو یہاں بلائیں تاکہ اسے آپ کے رشتے کی بات ہو سکے اور یہ معاملہ خیر وصلہ بھی سے حل ہو سکے۔ ابرش نے ستام سے ساری بات جان کے اس کا فیصلہ بھی سن لیا تھا۔ اب ہانیہ کے روم میں اسے اس کے باپ کا فیصلہ منانا سنا بھی دیا تھا۔ ماما ایک بات پوچھوں؟ ہانیہ جب ستام کے رویے سے سخت دل برداشتہ ہوئی تھی، اپنی ماں سے دل کا حال کہنے پہ مجبور ہوئی تھی۔ ابرش اس کے سوال جانتی تھی، باپ سے منسلک ہی ہوں گے۔ کیا میں آپ کی اور ڈیڈ کی سگی اولاد ہوں؟ ہانیہ کے سوال پہ ابرش نے تڑپ کر اسے دیکھا۔ ہانیہ آگے بڑھ کر اسے اپنے ساتھ لگانا چاہا۔ ماما پلیز، ڈیڈ کو دیکھ کے نہیں لگتا کہ وہ مجھ سے اتنا سا بھی پیار کرتے ہیں۔ ہانیہ ہاتھ کے چہرے سے اشارے سے بتاتی وہ بہت دکھی تھی۔ اور جو آپ نے کیا ہانیہ، کیا کوئی اولاد ایسا کرتی ہے؟ لڑکی ذات ہو کے آپ نے جو کیا، ہم سے چھپایا اور آپ وہاں اس سلطان کے اڈے پر پہنچ گئیں، کیوں؟ کس کی اجازت سے؟ کچھ ہو جاتا آپ کو تو کیا ہوا کرتے ہم؟ آپ جو جی میں آیا کریں گی، اور ہمیں آپس سے ناراض ہونے کا بھی حق نہیں حاصل نہیں ہے۔ ابرش نے اسے آئینہ دکھایا تو وہ ایک دم سے سر جھکائے چپ سی ہو گئی تھی۔ آپ کے ڈیڈ آپ کی اس حرکت سے بہت دکھی ہیں ہانیہ، آپ غلطیوں کو بھی سمجھیں، آپ پھر سوچیں کہ آپ کو اپنے والدین کی کس قدر پرواہ ہے۔ ابرش کہتے ہوئے باہر نکل گئی تھی، جبکہ ہانیہ غصے اور آنسو ضبط کرتی وہیں بیٹھی وہاج کو فون کرنے لگی اور اسے کل کے بارے میں تمام آگاہی کرنے لگی تھی۔ تمہیں کیا لگا تم سلطان تک پہنچ جاؤ گے؟ تمہارے ایک مٹکنا حساب رکھتا ہوں، ایک منٹ کا حساب رکھتا ہوں۔ سلطان ہمیشہ ایک قدم آگے چلتا ہے، وہ نور فاطمہ سے سوال جواب پر بری طرح نفرت انگیز انداز میں بولی تھی۔ قدموں کی چاپ پہ خاموشی سی چھا گئی تھی۔ آنے والا آہان تھا، جسے دیکھ کر نور فاطمہ کے چہرے پر ایک زخمی مسکراہٹ ابھری تھی۔ افسر آہان کو دیکھ کر خاموشی سے باہر نکل گیا تھا۔ تم نے مجھے چیٹ کیا، آہان نے بیٹھتے ہوئے پرسکون انداز میں بات شروع کی۔ پہلے دن سے چیٹ کرتی آئی ہو، کیا تم نے چیٹ نہیں کیا مجھ سے؟ جھوٹا نکاح کر کے، وہ بھی تڑق کر بولی تھی۔ ایک پل کو تو آہان اس کی بات پر چپ سا ہو گیا تھا۔ کیا ہوا؟ حیران ہو رہے ہو کہ مجھے کیسے پتا؟ جیسے تم سب جانتے تھے ویسے میں بھی سچ جانتی ہوں کہ تم نے جھوٹا نکاح کا ناٹک کر کے مجھے استعمال کرنا چاہا اور میں نے تمہیں تمہارے ہی کھیل میں الجھا دیا۔ وہ طنزیہ ہنسی تھی۔ سلطان کہاں ہے؟ ٹیبل پر زور سے ہاتھ مارتا وہ دھاڑا تھا۔ اس کی بیٹی کو تم نے اپنا قیدی بنا لیا ہے، اب تمہیں لگتا ہے کہ مجھ سے یہ پوچھنا چاہیے؟ الٹا اسی سوال کرتی وہ آہان کو لب بیچنے پر مجبور کر گئی تھی۔ موبائل پر رنگ ہوتی دیکھ کر اس کے ماتھے پر بل پڑے تھے۔ وہ اٹھا تھا۔ آہان، میں اب بھی اپنی بات پر قائم ہوں۔ اس کی بات پہ اس کے قدم تھمے تھے، لیکن وہ پلٹا نہیں تھا۔ اپنا آپ مجھے سونپ دو، سلطان کے ہر اڈے کا پتہ بتا دوں گی اور اسے پکڑنے میں تمہاری مدد بھی کروں گی۔ اس نے نئے کھیل کا آغاز وہ کر چکی تھی۔ آہان نے اس کی بات کو نظر انداز کیا۔ فون کان کے ساتھ لگاتا جیسے ہی باہر نکلا، دروازہ باہر سے لاک ہوا تھا اور کمرے میں گھپ اندھیرا چھا گیا۔ نور نے آنکھیں بند کر لیں، اس کے ہاتھ اور پاؤں بندھے ہوئے تھے۔ اب اسے یہیں قید رہنا تھا جب تک کہ سلطان اس تک نہ پہنچتا تھا۔ جاری ہے۔